अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ इकरा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल इकरा राजपूत नॉवेल्स। तेरी आरज़ू की चाह में बाय इकरा राजपूत, एपिसोड नंबर 5। हाल। अस्सलाम वालेकुम। अफीरा ने लाउंज में कदम रखते ही वहाँ मौजूद सबको सलाम किया। वालेकुम अस्सलाम। अरे बेटा, तुम आज भी यूनिवर्सिटी जाओगी? सोफिया बेगम ने इसे यूनिवर्सिटी के लिए तैयार देखकर पूछा। जी मामा, जाऊंगी। और आज ऐसा क्या है जो मैं यूनिवर्सिटी से छुट्टी कर लूँ? अफीरा ने कहा। अरे बेटा, साद आ रहा है, दोपहर तक वो पाकिस्तान पहुंच जाएगा, तो क्या तुम उससे नहीं मिलोगी? और उसे लेने भी तो जाना है एयरपोर्ट। अफीरा जो जूस पी रही थी, माँ की बात सुनकर एक नज़र सबको देखा और फिर मुखातिब हुई। सॉरी, आज मेरा टेस्ट है, मैं छुट्टी नहीं कर सकती। लेकिन अफीरा बेटा, नूर भी तो छुट्टी कर रही है, आप भी कर लो। इस बार वजदान साहब ने कहा। सॉरी दादा जान, मेरा यूनिवर्सिटी जाना ज़रूरी है। अगर ज़रूरी ना होता तो मैं छुट्टी कर लेती, लेकिन आज मेरा एक इम्पोर्टेंट टेस्ट है। और वैसे भी नूर का अभी फर्स्ट सेमेस्टर है और इस पर स्टडी का भी इतना लोड नहीं, क्योंकि अभी तो इसकी क्लासेस स्टार्ट हुई हैं और मेरा तो मेडिकल का लास्ट सेमेस्टर है और पेपर भी होने वाले हैं। और साद भाई ने तो घर ही आना है, मैं फिर मिल लूँगी। और वैसे भी जहाँ तक आप सबका इन्हें एयरपोर्ट से पिक करने का प्लान है, तो वो फ्लॉप ही होना है। अफीरा की आखिरी बात पर सब भी इसकी तरफ मतवज्जा हुए। वो कैसे? नूर ने पूछा। वो ऐसे कि आप सब भूल रहे हैं कि साद भाई एक मशहूर सिंगर है जिनके लातादार फैंस भी हैं, और इनके एयरपोर्ट में कदम रखते ही मीडिया और इनके फैंस का एक हजूम इनके इर्द गिर्द मौजूद होगा। और वो ना तो आप सब से मिल पाएंगे और ना ही आप सब इनसे मिल पाएंगे। आना तो इन्होंने घर में ही है, मिल लेना फिर। अफीरा ने बात अफीरा की बात पर सब ने ही इत्तेफाक किया, सिवाय नूर के। लेकिन मैंने जाना है एयरपोर्ट भाई को पिक करने, नूर ने पुरजोश होकर कहा, जिस पर सभी मुस्कुरा दिए। ठीक है नूर बेटा, आप और आदम चले जाना साथ को पिक करने एयरपोर्ट। वजदान साहब ने नूर से कहा, जिस पर नूर ने याहू का नारा लगाया और अफीरा नूर की इस पुरजोशी को देखकर बस मुस्कुरा ही सकी। चलें आदम भाई, मुझे देर हो रही है। और हाँ, आज मुझे देर हो जाएगी शायद, आज मेरी एक्स्ट्रा क्लासेस भी हैं। अफीरा कहती आदम के पीछे ही बाहर की तरफ चल दी। जब इसने एयरपोर्ट पर कदम रखा तो एक सुकून की लहर अपने अंदर उतरती महसूस की। वो इस टाइम पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर मौजूद था। यहाँ बहुत से लोग इसके पहले से ही मुंतज़िर थे, जिनमें मीडिया और इसके बहुत से फैंस भी मौजूद थे, जो इस तक पहुँचने की कोशिश में थे, जो कि इसके गार्ड्स की वजह से इस तक पहुँच नहीं पा रहे थे। यहाँ सब भी इसके मुंतज़िर थे, लेकिन इसे वो सब कहीं नज़र न आए जिनको देखने का वो ख्वाहिशमंद था। वो अपने चारों तरफ नज़र दौड़ा रहा था कि इसे अपने कब से आवाज़ आई, साद भाई। और वो आवाज़ नूर की थी। वो सीधा साद के सीने से आ लगी और इसके साथ ही आदम भी मुस्कुराता हुआ इसके पास आया। भाई, आपको हमारी याद नहीं आई थी? आप एक बार भी हमसे मिलने ना आए और ना ही आदम भाई की शादी पर आए। नूर ने साथ से दूर होते ही शिकवा किया, जिस पर आदम भी मुस्कुरा दिया। अरे छोटी, सारे शिकवे अभी करने हैं, घर नहीं जाना क्या? साद ने चेहरे पर मासूमियत लाते कहा। ओके, चलें घर, नूर ने बुरा सा मुंह बनाते कहा, जिस पर आदम और साद दोनों हंस दिए। वो यूनिवर्सिटी लाइब्रेरी में बैठी बोर हो रही थी, लेकिन वो अभी घर नहीं जाना चाहती थी। और वैसे भी आज वो सबको एक्स्ट्रा क्लासेस का कहकर आई थी, क्योंकि वो नहीं चाहती थी कि आते ही इसका और साद का सामना हो। तकरीबन शाम 5 बजे के करीब वो घर गई। इस टाइम वजदान साहब अपने कमरे में थे, जैद साहब और उबैद साहब और आदम ऑफिस में थे। साद और नूर साद के कमरे में थे और हादिया, सोफिया बेगम और आमना बेगम किचन में रात के खाने की तैयारी कर रही थी। अफीरा पानी पीने की गर्ज से किचन की तरफ चल दी। वो तीनों ही काम करने के साथ साथ खुशगपियों में मसरूफ़ थी। जब हादिया की नज़र इस पर पड़ी। अरे अफीरा, तुम आ गई, तुम्हारे लिए कुछ लाऊं खाने को? हादिया ने अफीरा से पूछा। नहीं भाभी, अभी भूख नहीं है, मैं अभी बहुत थक गई हूँ, थोड़ा आराम करूँगी, अफीरा ने कहा। ओके, तुम फ्रेश होकर आराम कर लो, फिर डिनर के टाइम मिलेंगे। अफीरा हादिया की बात पर सरस बात में हिलाती किचन से निकलने ही लगी थी, जब सोफिया बेगम की बात ने के कदम रोके। तुम साथ से मिली? मामा, मैं अभी आई हूँ यूनिवर्सिटी से, डिनर के टाइम मिल लूँगी। अफीरा बगैर मुड़े सोफिया बेगम को जवाब देती अपने कमरे की तरफ चल दी।
وہ کمرے میں آ کر فریش ہوئی اور آرام کرنے کی غرض سے لیٹ گئی۔ اس کا بالکل بھی ارادہ نہ تھا آج سعد سے ملنے کا۔ ڈنر کے ٹائم بھی نور اس سے کئی دفعہ بلانے آئی، لیکن اس نے بھوک نہیں ہے کہہ کر انکار کر دیا۔ صبح جب وہ فجر کی نماز کے لیے اٹھی تو موسم بہت پیارا تھا۔ وہ نماز پڑھ کر باہر لان میں آ گئی۔ ان 5 سالوں میں یہ اس کا روز کا ہی معمول بن گیا تھا۔ وہ ابھی بھی لان میں بیٹھی پرندوں کی چہچہاہٹ سن رہی تھی اور اپنے اندر سکون اترتا محسوس کر رہی تھی کہ جب ہی مین گیٹ کھلا اور کوئی بھاری قدم لیتا اندر چلا آیا۔ افیرا کی اس طرف پشت تھی، اس وجہ سے وہ اندر آنے والے کو دیکھ نہ سکی تھی، لیکن چونکی تو وہ اس وقت جب کسی نے بھاری گمبھیر آواز میں اس سے پوچھا، "کیسی ہو افیرا عبید؟" ہاں، اور یہ آواز وہ لاکھوں میں بھی پہچان سکتی تھی۔ ہاں، سعد زید۔ وہ سعد زید ہی تھا جس کا وہ کل سے ہی سامنا نہیں کر پا رہی تھی، اس سے دور بھاگ رہی تھی، اور اب وہ خود اس کے سامنے تھا تو اب تو سامنا کرنا ہی تھا۔ افیرا نے ایک گہرا سانس ہوا کے سپرد کیا اور سعد کی طرف پلٹی، اور کچھ لمحوں کے لیے تو دونوں ہی اپنی جگہ ساکت ہوئے تھے۔ افیرا نے سنبھل کر اسے سلام کیا۔ "السلام علیکم۔" افیرا کی آواز پر سعد کا سکتہ ٹوٹا۔ اس نے سنبھل کر جواب دیا، "وعلیکم السلام، کیسی ہو؟" سعد کے سوال پر افیرا نے خود کو مضبوط ظاہر کرتے فقط اتنا ہی کہا، "ٹھیک ہوں۔" لیکن وہ بظاہر تو مضبوط نظر آ رہی تھی، لیکن اس کی آنکھوں میں واضح نمی تھی جسے وہ ضبط کرنے کی کوشش کر رہی تھی۔ وہ سعد زید کے سامنے کمزور نہیں پڑنا چاہتی تھی۔ سعد اس کی کیفیت محسوس کر سکتا تھا۔ "تم کل مجھ سے ملی ہی نہیں اور ابھی تمہیں دیکھا تو سوچا خود ہی مل لوں۔ تم نے تو مجھ سے ملنا نہیں۔" سعد نے کہا۔ "اچھا۔" افیرا نے اچھا کو لمبا کھینچتے ہوئے طنزیہ مسکراہٹ کے ساتھ کہا جسے سعد بخوبی سمجھتا تھا۔ "ویسے کل تم نور اور آدم کے ساتھ مجھے ایئرپورٹ پک کرنے کیوں نہیں آئی؟" سعد نے بغور اس کے چہرے کے اتار چڑھاؤ دیکھتے پوچھا۔ "مسٹر سعد زید راجپوت، آپ ایک مشہور سنگر ہیں اور یقیناً آپ کے فینس بھی ہوں گے جو آپ کو ایئرپورٹ ریسیو کرنے آئے ہوں گے، اور سب سے بڑی بات، آپ کے بھائی اور بہن آپ کو ایئرپورٹ لینے پک کرنے گئے تھے۔ ایسے میں نہیں سمجھتی میرا آنا ضروری تھا، اور ویسے بھی میرے جانے نہ جانے سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔" افیرا نے تلخی سے طنز کیا۔ "فرق تو پڑتا ہے۔" سعد نے اس کے طنز کو سمجھ کر مسکرا کر جواب دیا۔ سعد کی اس بات پر افیرا چند پل تو اسے دیکھتی ہی رہ گئی، پھر بولی، "اب ماضی میں کوئی اتنے بھی خوشگوار تعلقات نہیں رہے ہمارے درمیان جو آپ کو فرق پڑتا۔" وہ یہ کہتی اپنے کمرے میں آ گئی۔ "سعد زید، تم ابھی بھی ویسے ہو، مغرور۔ تمہارا سنگر بننے کا خواب جو پورا ہو گیا، آخر تم مجھے استعمال کر کے اپنے مقصد میں کامیاب ہو ہی گئے۔ ہاں، تم پہلے سے زیادہ پرکشش ہو گئے ہو، ہینڈسم ہو گئے ہو، کیونکہ تمہارے چہرے پر ذرا سی بھی شرمندگی کی نمک نہیں ہے۔ شاید تم سب بھول گئے ہو۔ ہاں، ذلیل کرنے والے سب بھول ہی جاتے ہیں، لیکن میں کچھ نہیں بھولی اور نہ ہی کبھی بھولوں گی۔" افیرا نے اپنے کمرے کی کھڑکی کے پاس کھڑی باہر لان میں موجود سعد کو دیکھتے دل میں سوچا جو ابھی بھی وہیں کھڑا تھا۔ اس دن کے بعد سے افیرا اور سعد کا سامنا نہ ہوا، اور اگر ہو بھی جاتا تو افیرا خاموشی سے اس کے سائڈ سے گزر جاتی۔ کھانے کے ٹائم بھی بہت کم ہی سامنا ہوتا تھا۔ سعد اپنی ایک میوزک پروڈکشن کمپنی اوپن کر رہا تھا جس کی وجہ سے وہ زیادہ تر مصروف ہی رہتا تھا اور گھر بھی لیٹ ہی آتا تھا۔ افیرا کے بھی میڈیکل کے پیپرز ہو رہے تھے جس وجہ سے وہ بھی مصروف تھی، لیکن سعد مصروف ہونے کے باوجود بھی افیرا کی ہر حرکت پر نظر رکھتا تھا۔ سعد نے نوٹ کیا تھا کہ افیرا بہت بدل گئی ہے۔ اب وہ اتنی شرارتیں نہیں کرتی اور زیادہ تر خاموش رہتی ہے۔ اگر نور کوئی شرارت کرتی تو بس کبھی کبھی اس کا ساتھ دیتی تھی، اور اب افیرا کا یہ رویہ نہ جانے کیوں سعد کو برا لگتا تھا۔ سعد کو آئے 2 مہینے ہو چکے تھے اور افیرا کے بھی میڈیکل کے امتحان ہو گئے تھے جس میں افیرا نے ٹاپ کیا تھا۔